पाकिस्तान के गैरतमंद अवाम ये कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे कि कातिल, मुजरिम, इल्लीगल, इल्लिजिटिमेट हुकूमत के यहाँ पर सफारत खाने खुले नुमाइंदगी उसकी यहाँ पर हो। पकड़ना हक है उसका, जिसे अल्लाह ने कहा लक़द कररमना बनी आदम, मैंने जिद क्यों बना, पावर पॉलिटिक्स करता था। उसने रसूल की बेटियों के सरों से चादरें छीन कर कैदी बनाया, उन्हें बाजारों में फिराया, रसूल की औलाद को ज़िबा किया, उनके साथ निज़ाम बुलंद किए। ये फिरौन क्यों बना? इक़्तिदार की खातिर। उसे इक़्तिदार ये था हर हाल में बच्चे लोगों के मार रहा था। इंसान को करामत दे के खल किया है। जालिम तरीन इंसान के मुंह पर भी थप्पड़ नहीं मारा जा सकता। रेड लाइट क्रॉस करे तो चेक करो अंधा है या पागल है। इसने कानून को इतना घटिया और पस्त क्यों समझा है कि पांव तले रौंदा है इसने। आप तजावुज कर रहे हैं। अगर आपको रूल्स का नहीं अदराक तो मुझे भी आपको आपका माइक ऑन करने का कोई प्लान नहीं होगा, मंसूबा नहीं होगा। जनाब वाला चाहते हैं कि इन कातिल और दरिंदों के साथ नॉर्मलाइजेशन करें। नॉर्मलाइजेशन की बातें पाकिस्तान में होना शुरू हो गई थी। इस दरिंदे के साथ हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये जुल्म के साथ देना है, उनको कबूल करना। हम जालिमों का साथ नहीं देंगे। अल्लामा राजा नासिर अब्बास, आइन, इंसाफ और प्योर पॉलिटिक्स। अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आज हम आपके लिए लाए हैं अल्लामा राजा नासिर अब्बास का वो दलेर खिताब जिसने सेनेट का पूरा माहौल हिला दिया। आइन, इंसाफ और ताकत की सियासत, उनके अल्फाज ने एक वाज़े पैगाम दिया है, ताकत तबक़ात आइन से बालातर नहीं। राजा नासिर अब्बास ने असेंबली के अंदर खड़े होकर मुल्क में जारी नाइंसाफियों पर इतने सख्त अंदाज में बात की कि पूरा ऐवान हैरान रह गया। इन्होंने ताकतवर हलकों की जानिब से आइन की खिलाफ वर्जियों, सियासी गिरफ्तारियों और गरीब अवाम की हालत जार का जिक्र किया और वाज़े तौर पर कहा कि ये सब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने फरमाया, इक़्तिदार अमानत है, ये एक बुनियादी उसूल है। किसी भी मुंतखब नुमाइंदे या अफसर का फर्ज बनता है कि वो अवाम की अमानत का तहफ़्फ़ुज़ करे। अमानत के साथ खियानत करने वालों को आइन के तहत जवाबदेह ठहराया जाना चाहिए। खिताब में मिसंग अफराद और सियासी कैद की मिसालें पेश की गईं। राजा साहब ने कहा कि हजारों अफराद बेगुनाह जेलों में हैं या लापता हैं और ये सिलसिला रोका जाना चाहिए। कानून का मतलब आम इंसान की हिफाजत है, न कि ताकतवर तबके के मुफाद का बहाना। उन्होंने वाज़े किया कि जब सियासत का महवर सिर्फ इक़्तिदार हासिल करना बन जाता है तो आइन और अवामी मुफाद बस पुश्त रह जाते हैं। इसी ज़हनियत ने मुल्क के निज़ाम को कमज़ोर किया। नज़्म व नसक, इक़्तिसादी इस्तेहकाम और अवामी खिदमात मुतासिर होती हैं। राजा साहिब ने बराह रास्त अवामी मुश्किलात की तरफ भी तवज्जो मबजूल कराई। महंगाई, रोजगार के मसाइल, सेहत और तालीम की सहूलियात का फुकदान। इन्होंने कहा कि जब ताकत हल्के आइन को नजरअंदाज करते हैं तो सबसे ज्यादा नुकसान आम आदमी को पहुंचता है। उन्होंने मजहबी हवालों के जरिए भी जोर दिया कि इक़्तिदार इलाही अमानत है और ये अमानत कभी भी जुल्म और नाजायज फायदे के लिए इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। ये बात उनके खिताब में एक मजबूत इखलाकी दलील बनी। राजा साहब ने कहा कि हमें कानून के मुताबिक चलना होगा और मजलूमों के लिए आवाज उठानी होगी, सिर्फ खुद के लिए नहीं बल्कि सब के लिए इंसाफ मानना होगा। ये पैगाम अवाम को जोश दिलाता है कि बेदारी और एक मुनज़्ज़म अंदाज़ एहतजाज से ही तब्दीली पैदा होती है। तो मेरे ख्याल में हमें चाहिए कि हम आदल सब के लिए मांगे, इंसाफ सब के लिए मांगे, सिर्फ अपने लिए नहीं। मैं देखें इस वक्त पाकिस्तान में हालिया दिनों में, पहले भी और अभी भी 10-12 हजार जो मैंने सुना है सियासी कैदी हैं, खवातीन कैदी हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब से मैं आज तक नहीं मिला हूं, लेकिन मैंने उन्हें देखा है, पढ़ा है, सुना है। एक मुअज़्ज़ज़ खातून है, पढ़ी लिखी खातून है, वो दहशतगर्दी के केसों में पकड़ी हुई है। जनाब वाला चाहते हैं कि इन कातिल और दरिंदों के साथ नॉर्मलाइजेशन करें। इजराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन की बातें पाकिस्तान में होना शुरू हो गई थी। इस दरिंदे के साथ इसका सफारत खाना हमारे मुल्क में खुलेगा। पाकिस्तान के गैरतमंद अवाम ये कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे कि कातिल, मुजरिम, इल्लीगल, इल्लिजिटिमेट हुकूमत के यहाँ पर सफारत खाने खुले नुमाइंदगी उसकी यहाँ पर हो। हम बर्दाश्त नहीं करेंगे।
یہ ظلم کے ساتھ دینا ہے، ان کو قبول کرنا. ہم ظالموں کا ساتھ نہیں دیں گے. پک اینڈ چوز نہیں ہو سکتا. سینیٹر صاحب آپ کس سفارت خانے کی بات کریں؟ اسرائیل کا کوئی سفارت خانہ؟ بات ہو رہی تھی نارملائزیشن کی، بات ہو رہی تھی. این ڈی یو میں باتیں ہوئی ہیں. این ڈی یو میں باجوہ صاحب نے سب ایم این ایز کے ساتھ جو وہاں پر موجود تھے، سیاستدان تھے، بیوروکریٹ سے، وہاں بات کی. لہذا بہرحال مجھے خوشی ہے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ یہاں پر کوئی بھی نارملائزیشن کی طرف میری اطلاع میں ایسا اور ہمارا سینٹ اس کے مقابلے میں کھڑا ہو جائے گا انشاءاللہ. جی انشاءاللہ. اسی طرح سے وزیر اس وقت بیٹھے، وہ آپ وائنڈ اپ کریں تو وضاحت کریں گے. جی یہ رول آف لا نہیں ہے، لا کو اپنے پاؤں تلے پامال کیا گیا ہے. اس وقت اس ملک کی جو سب سے بڑی بیماری ہے اور رول آف لا کا نہ ہونا ہے، آئین پر عمل نہ ہونا ہے. میں چند دن پہلے میں چمن گیا تھا، چمن بارڈر پر گیا تھا. میں نے دیکھا وہاں ہزاروں لوگ دھرنے میں بیٹھے ہوئے ہیں، مظلوم ہیں، ان کی آواز کو نہیں سن رہا. کہتے کیا ہیں کہ کچھ لوگ ادھر رہتے ہیں بارڈر سے، زمینیں ادھر ہیں، ان کا آنا جانا تھا، روزگار بھی لگا ہوا تھا. انہیں کہا کہ آپ پاسپورٹ بنواؤ اور ویزے لگوا کے آؤ جاؤ. حالانکہ میں نے سنا کہ ایران کے ساتھ جو پاکستان بارڈر ہے وہاں پر ایک ٹریول لیٹر ملتا ہے یا کوئی اس طرح کی چیز ملتی ہے جس پر وہ آتے جاتے ہیں. تو کیا یہ ہزاروں لوگ وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں کئی مہینوں سے، گرمی میں سردی میں، ان کی آواز کیوں نہیں سنی جاتی ہے؟ رول آف لا ہے؟ کوئی سن رہا ہے ان کی بات؟ اور لا کس لیے ہوتا ہے؟ سموتھ موو کرنے کے لیے، ہرڈل کھڑے کرنے کے لیے نہیں لا بنایا جاتا، قانون نہیں بنایا جاتا. وہ لا چلتا ہی نہیں ہے. اسی لیے قانون شکنیں بھی پیدا ہوتی ہیں کہ جب آپ ایسا لا بناتے ہیں جو افراد کو دیکھ کر، چند لوگوں کو دیکھ کر بناتے ہیں، تو وہ لا قانون آگے نہیں بڑھتا ہے. اس لیے میری گزارش ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں امن آئے، عدل آئے، انصاف آئے، کسی کو نہ کوئی جج تکلیف دے سکے، نہ کوئی سپاہی، نہ کوئی کیا ہو سکے، جس کے پاس بھی اختیار ہے. دیکھیں پاور کا مس یوز کہاں سے پیدا ہوتا ہے. میڈم میں نے جو پڑھا ہے، مطالعہ کیا ہے، میں آئی آر کا بھی اسٹوڈنٹ ہوں، پولیٹیکل سائنس کا بھی اسٹوڈنٹ ہوں، میں خود فلسفے کا استاد بھی ہوں، میں فقہ کا بھی استاد ہوں، پڑھاتا رہا ہوں. جب پاور پالیٹکس تمام برائیوں کی جڑ ہے. سیاست کی تعریف کیا کرتے ہیں آپ کہ اقتدار کے اصول کی خاطر جو سعی و تلاش کی جاتی ہے اسے سیاست کہتے ہیں آپ لوگ. اقتدار کے اصول کی خاطر جب اقتدار ہدف بن جاتا ہے، مقصد بن جاتا ہے، اس سے فساد پیدا ہوتا ہے. پاور پالیٹکس ہے. عمر ابن سعد کو ابن زیاد نے کہا تو حسین کو قتل کر، تجھے رے کی حکومت دوں گا. یہ پاور پالیٹکس ہے. اس ملک کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے، اگر پالیٹکس پاکستان کا یہ پاور پالیٹکس کو پاکستان کا ممنوع قرار دیتا ہے. آپ کا آرٹیکل 1 کہتا ہے کہ حاکمیت اعلیٰ اللہ کی، اقتدار اعلیٰ اللہ کا ہے، ہم اس کے مالک نہیں ہیں، ہمارے پاس امانت ہے. دیکھیں جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے باپ اس کا ولی ہوتا ہے، اولاد کا ولی باپ ہے. اللہ نے کہا کہ باپ ولی اولاد کا. کب تک ولی ہے؟ جب اولاد کے جو انٹریسٹ ہیں ان کی حفاظت کرے. اگر اولاد کے انٹریسٹ کو وائلیٹ کرے، نقصان پہنچائے، اس کی ولایت اللہ کی طرف سے ختم ہو جاتی ہے. تو آپ دیکھیے ہمارے پاس اقتدار اعلیٰ اللہ کا ہے، امانت ہے ہمارے پاس. الیکٹڈ ممبروں کے پاس امانت ہوتی ہے وہ پاکستان کے ان کے آئین کے تحت. میں عرض کروں کہ ہم لبرل ڈیموکریسی کی ڈیفینیشن کرتے ہیں کہ عوام کی حکومت عوام کے ذریعے عوام پر. پاکستان کا یہ نہیں کہتا. وہ کہتا ہے اللہ کی حکومت منتخب صالح صادق امین نمائندوں کے ذریعے عوام پر. حکم اللہ کا چلے گا، حکومت اللہ کی ہوگی. اس لیے ہم نے کہا قرآن اور سنت سپریم ہے، اس لیے آئیڈیالوجیکل کونسل بنائی گئی ہے. تو اقتدار جس کے پاس یہ تھا علامہ راجہ ناصر عباس کا وہ پیغام جو آئین، انصاف اور اخلاقی جوابدہی کی یاد دہانی کراتا ہے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور تبصرے میں بتائیں کہ آپ اس بارے میں کیا.